अस्सलाम वालेकुम। सुबह बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। और मेरी सुबह जब मेरा ख्याल है कि आजकल जब मैं वीडियो करती हूँ तो शायद तभी होती है, इसलिए मैं 12 बजे भी और 1 बजे भी आपको सुबह बखैर ही बोल रही होती हूँ। हाँ जी, आज मैं एक वाक़या बयान कर रही हूँ जो एक मौलाना मोहम्मद अमीन सफदर ओकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब में लिखा। वो फरमाते हैं कि विहाड़ी के गांव से मुझे एक खत मौसूल हुआ और बड़ी मोहब्बत के साथ कुछ लोगों ने मुझे सीरत नबी पर बयान करने के लिए बुलाया और वो कहते हैं कि मैं उनके जज्बात देखकर जो है ना काबू ना रख सका और मैंने फौरन रख्ते सफ़र बांध ली। कहते हैं दी हुई तारीख पर मैं वहाँ पहुँचा और ट्रेन का सफ़र जब तमाम हुआ तो उस ज़माने में तांगे चला करते थे, तो उन्होंने तांगा करवाया और मतलूबा पते पर जा पहुँचे। वहाँ पर गांव के बहुत सारे लोग जमा थे। उन्होंने इंतहाई नदामत भरे अंदाज में मौलाना साहब से कहा कि हम बहुत माजरत ख्वाह हैं कि हम इधर बयान नहीं करवा सकते। मौलाना ने पूछा क्यों? कहने लगे कि हमारा जो गांव है ना, इसमें ज़्यादा आबादी जो है कादियानियों की, और जब से हमने सीरतुन नबी पर बयान के लिए आपको बुलाया है तब से हमारे बच्चों को, हमारी बीवियों को, हत्ता कि हमें जो है ना घर जलाने की, औरतों की आबरूरेजी की, हर किस्म की जो है ना धमकी हमें मौसूल हो चुकी है कि अगर तुम लोगों ने सीरतुन नबी के ऊपर बयान करवाया तो हम तुम्हारा कोई भी नहीं छोड़ेंगे। इसलिए जो है ना आप मेहरबानी करें। और उन्होंने कुछ रकम मुझे पेश की कि ये लें और जो है ना हम माफ़ी के तलबगार हैं। वो बहुत शर्मिंदा थे। वो कहते हैं मैंने सोचा कि ये तो कोई बात ना हुई, सीरतुन नबी की बात हो और हम लोग डर जाएं, ऐसा कैसे? उन्होंने कहा मैं ये बयान जरूर करूंगा। तो तमाम जो लोग थे मुसलमानों के वो हाथ पांव जोड़ने लगे, सरकार आप तो बयान करके चले जाएंगे, लेकिन जहां पर हमारे बच्चों का हशर नशर हो जाएगा। मैंने उनसे पूछा क्या तुम्हारे यहाँ कोई मुसलमान डाकू मशहूर है यहाँ पर? उन्होंने नूरे डाकू का जिक्र किया। उन्होंने कहा जी बिल्कुल, उससे सब लोग डरते हैं। मौलाना साहब फरमाते हैं मैंने उन्हें कहा कि मुझे नूरे डाकू के पास ले जाओ। तो लोग उनको नूरे डाकू के पास ले गए। नूरे डाकू का डेरा था और बड़ी दिक्कतों के साथ हम डेरे तक पहुंचे। नूरा डाकू हैरान हुआ कि मैं डाकू और ये मौलवी ये मेरे डेरे पर कैसे आ गए। उसने कहा खैरियत है कि आज मौलवी हमारे डेरे के ऊपर। मौलवी साहब ने फरमाया नूरे डाकू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात इज्जत की है और आज उसके ऊपर पहरा देने की बात है और हमें तेरी मदद की जरूरत पड़ गई। मौलवी साहब के अल्फाज का मुंह से निकलना था कि नूरा डाकू उछल के खड़ा हो गया और उसने कहा मैं हाजिर हूँ। कोई मुसलमान कितना ही मैं कहती हूँ बुरा क्यों ना हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत कहीं ना कहीं उसके दिल में छुपी जरूर होती है। सो नूरे डाकू ने मदद का वादा किया और उन लोगों के साथ चल पड़ा। जितनी देर 2 घंटे 2.5 घंटे वो कहते हैं मैं बयान करता रहा सीरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और उनके आखिरी नबी होने की, उतनी देर नूरा डाकू पहरा देता रहा, पहरेदार बन गया। लोगों ने आराम से सुना। बाद में मस्जिद से नूरे डाकू ने ऐलान किया कि मेरा नाम नूरा डाकू है
کسی نے کسی مسلمان عورت مرد بچے کی طرف آنکھ بھی اٹھا کے دیکھا تو میں چھوڑوں گا نہیں تم لوگوں کو۔ سو مولانا صاحب واپس آ گئے اور بچے جو تھے عورتیں تھیں وہ سب محفوظ رہے، اس کا ڈر اتنا تھا۔ مولانا صاحب کہتے ہیں کافی ٹائم گزر گیا، ایک روز میرے دروازے کے اوپر دستک ہوئی۔ میں نے کہا ملازم سے جاؤ دیکھو کون آیا ہے۔ تو وہ اپنے ہمراہ ایک صاحب کو لیے اندر داخل ہوا جس کی داڑھی بڑی ہوئی تھی، یعنی بارش شخص تھا۔ وہ جب اس کو اندر لے کے آئے اور جب میں نے اس کو بغور دیکھا تو میں حیران ہو گیا، وہ نورا ڈاکو تھا۔ میں نے کہا نورے ڈاکو تم نے اپنا حلیہ کیسے بدل لیا؟ تو نورے ڈاکو نے مولانا صاحب سے فرمایا، جب مولانا صاحب نے اصرار کیا نورے ڈاکو کو کہ واقعہ بیان کرو کہ اتنی تبدیلی کیسے آ گئی، تو نورا ڈاکو رو پڑا۔ بولا مولانا صاحب جس رات آپ واپس آ گئے تھے اور میں پہرے داری کے بعد اس رات جب میں جا کے سویا تو خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوتی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات پر بہت خوش تھے کہ میں نے پہرا دیا ان کی عزت کے لیے۔ سو وہ میرے خواب میں آئے، اور وہ دن اور آج کا دن میں نے توبہ کر لی، میں تائب ہو گیا۔ میں کیسے ڈاکو رہ سکتا تھا کہ جس کے خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ جائے، تو کیسے نہ وہ دل بدل جائے، کیسے نہ وہ انسان بدل جائے؟ ایسا ممکن ہی نہیں ہو سکتا نا، انسان ہو اتنا بڑا مرتبہ، تمام دنیا کے سٹارٹ سے لے کے آخر تک تمام بادشاہوں کے بادشاہ، ان سے بڑا ایک ہی بادشاہ، وہ ہے اللہ کریم، اور اس کے بعد تمام اربوں خربوں آنے والی کتنے بادشاہ گزرے بڑے سے بڑے، مگر سب سے بڑے بادشاہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ آئے، وہ اپنی رحمت سے انسان کو نوازے، وہ اتنے بڑے فخر سے نوازے، تو کیسے ناممکن ہو کہ انسان جو ہے وہ بدل نہ جائے؟ سو میں بھی بدل گیا۔ وہ بغیرت تو نہیں تھا نا کہ جو ہے ڈاکو تھا، بغیرت نہیں تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس بات سے خوش ہوں میں اس بات کی خوشی ان کو نہ دوں۔ سو میں آج بھی نبی کی عزت کے لیے، آج بھی حفاظت کرنے کے لیے تیار ہوں، اور اب میں ان کے رستے کا مسافر ہوں، اب میں ان کے رستے پہ چلنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے بہت سارے جو ہے نا دل بدل دیتا ہے، وہ چوروں کو ولی کر دیتا ہے، اور وہ جب چاہے اس کی ایک نگاہ کی بات ہوتی ہے، اور اے کاش ایسی ایک نگاہ ہماری طرف بھی ہو جائے۔ انسان انسانوں کو معاف نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ زیادہ معاف کرنے والا ہے۔ وہ نہ صرف معاف کرتا ہے بلکہ وہ بہترین بھی بنا دیتا ہے، بدی سے اچھائی کی طرف لے جاتا ہے۔ آپ کا بہت